आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज 17 नवंबर है, दिन है पीर का और साल 2025। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे जो बरतानवी जरीदे इकोनॉमिस्ट में जो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी साहबा से मुतल्लिक जो एक आर्टिकल लिखा गया, जिसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत और PTI के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान की जानिब से मुस्तरद कर दिया गया। ना सिर्फ बरतानवी जरीदे के इस आर्टिकल को मुस्तरद किया गया, बल्कि इस बात का ऐलान भी किया गया कि इस आर्टिकल पर इकोनॉमिस्ट के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कानूनी कार्रवाई करेगी। तो इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे जो आर्टिकल लिखा गया है ब्रिटिश जरीदे में, द इकोनॉमिस्ट में, इसमें जो बातें लिखी गई हैं उनका हकीकत से कितना ताल्लुक है, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया है कि कानूनी कार्रवाई की जाएगी, क्या इस आर्टिकल पे बरतानवी जरीदे के खिलाफ तहरीक इंसाफ की जानिब से कानूनी कार्रवाई किया जाना कितना आसान होगा, कितना मुमकिन होगा और कितना नामुमकिन होगा। तो नाज़रीन, आप ये देखें कि ये जो बात इस जरीदे में जो लिखी गई है, अब उसका क्रक्स क्या है? क्रक्स ये है कि इमरान खान साहब का जो रिफॉर्म्स का एजेंडा था, अहलिया बुशरा बीबी साहबा इमरान खान साहब के जहन पे या इमरान खान साहब की शख्सियत पे इतना सवार हो चुकी थी कि इमरान खान साहब अपना रिफॉर्म का जो एजेंडा है उसको नाफिज नहीं कर सके। और बुशरा बीबी साहबा आने वाले दिनों में उस गिरफ्तारी की जो खबर है, जो तफसीलात हैं, वो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान से इस अंदाज में शेयर करती थी कि उन्होंने अपनी रूहानी एक्सपर्टीज से ये अंदाजा किया है कि आइंदा आने वाले दिनों में फलां शख्स गिरफ्तार हो जाएगा। और जब इमरान खान तक वो इंफॉर्मेशन बुशरा बीबी साहबा पहुंचाती थी और 1 से 2 दिन के बाद जब वो हैपनिंग हो जाती थी, जब वो शख्स गिरफ्तार हो जाता था, या कोई भी ऐसी मालूमात जो खान साहब तक 2 दिन पहले पहुंच जाती थी बुशरा बीबी साहबा के जरिए, जो कि उन्हें दी जाती थी DGISI के जरिए, तो खान साहब का जो यकीन था बुशरा बीबी साहबा पे, वो मजीद जो है वो बढ़ जाता था, वो एतमाद मजीद बढ़ जाता था कि बुशरा बीबी साहबा का जो रूहानी रिश्ता है वो बड़ा स्ट्रेंथन है, वो बड़ा मजबूत है। वो कोई भी बात जो है अपनी रूहानी काबिलियत के साथ उसका पता चला लेती हैं, जो हैपनिंग्स आइंदा आने वाले दिनों में होना होती है। और ये भी कि इमरान खान साहब जब बुशरा बीबी साहबा को निकाह करके अपने घर लेके आए, तो गोश्त जो है इमरान खान साहब के सर के इतराफ में घुमा के उसको छत पे फेंक दिया जाता था, बनी गाला के हाउस पे। मिर्चें इमरान खान साहब के सर के इतराफ में घुमाई जाती थी। और मंगल और बुध का दिन, जो कि नागे का दिन होता है गोश्त के लिए, तो उस रोज जो है वो स्याह मुर्गियां मंगवाई जाती थी, स्याह जिंदा बकरे मंगवाए जाते थे, और खास छुरी से उन बकरों को ज़िबा किया जाता था। अब ये जो बातें नाजरीन द इकोनॉमिस्ट में, बरतानवी जरीदे में जो लिखी गई हैं, ये एक मुकम्मल जामे आर्टिकल की सूरत में लिखी गई हैं। लेकिन क्या ये जो इंफॉर्मेशन या जो बातें, जो दावे बरतानवी जरीदे ने किए हैं, क्या ये पब्लिश होने से पहले पब्लिक डोमेन में नहीं थे? ये ऑलरेडी पब्लिक डोमेन में थे कि बुशरा बीबी साहबा जो है इमरान खान के सर पर गोश्त मार के जो है उन्हें छत पे फेंक देती हैं। ये बात भी पब्लिक डोमेन में मौजूद है। जब इमरान खान साहब वजीर आजम बने, उन्होंने हल्फ लेना था तो ओन चौधरी को तकरीबे हल्फ बर्दारी में जाने से रोक दिया गया था। यह बात भी पब्लिक डोमेन में रही है आज तक कि जहांगीर तरीन से बुशरा बीबी साहबा ने कहा था कि देखो, मैंने सफेद कपड़े इसलिए पहने हैं ताकि मुझे कोई काली जादूगरनी ना कहे। तो ये बहुत सारी बातें जो बरतानवी जरीदे में तहरीर की गई हैं, पब्लिश की गई हैं इंकशाफात की सूरत में, ये पब्लिक डोमेन में किसी ना किसी तरीके से ऑलरेडी मौजूद थी। बरतानवी जरीदे ने इतना किया है कि उस तमाम पब्लिक इंफॉर्मेशन को एक मजमून, एक आर्टिकल की सूरत में जो है इसको अब पब्लिश कर दिया है। अब ये आर्टिकल पब्लिश होने के बाद जो बात की जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि इसमें बेबुनियाद बातें की गई हैं, इसमें मन घड़त बातें की गई हैं, जबकि बरतानवी जरीदे के इस मजमून में जो बनी गाला के साबिक मुलाजमीन थे उनसे बातचीत की गई है। उन्होंने ये सब कुछ बताया है कि ये कुछ बनी गाला में होता रहा। जब बुशरा बीबी साहबा के साथ इमरान खान साहब उनको निकाह करके बनी गाला लेके आए, तो ये सारी बातें उन्होंने अपनी आंखों से देखी। और सिर्फ बनी गाला के साबिक मुलाजमीन नहीं, जो अपने ओहदों से हाथ धो बैठे, जब बुशरा बीबी साहबा बनी गाला में आई
بلکہ خان صاحب کی کابینہ کے، خان صاحب کی پارٹی تحریک انصاف کے لوگ بھی کم و بیش اسی قسم کی باتیں کرتے رہے، اور ان کی باتوں کو بھی اکانومسٹ پیپر نے اپنے اس آرٹیکل میں انکارپوریٹ کیا ہے۔ اب تحریک انصاف کا یہ کہنا کہ ہم اس پر قانونی چارہ جوئی کریں گے، اور جیسے پروگرام کے آغاز میں ہم نے کہا کہ یہ کتنا آسان ہوگا تحریک انصاف کے لیے اکانومسٹ کے خلاف کارروائی کرنا، میں 2 مثالیں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ ناظرین، توشہ خانہ سے حاصل کی گئی گھڑی جس سے متعلق شاہ زیب خانزادہ نے ایک مکمل پروگرام کیا عمر فاروق کے ساتھ۔ عمر فاروق نے بتایا کہ وہ جو گھڑی خان صاحب کو سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے دی تھی، وہ ان کے پاس متحدہ عرب امارات کیسے پہنچی، اور وہ گھڑی انہوں نے کیسے خریدی اور کس سے خریدی اور کتنی مالیت سے خریدی۔ صرف یہ نہیں، جب خان صاحب وزیر اعظم تھے، شاید اسی دوران ایک اور برطانوی اخبار میں بھی ایک مضمون شائع ہوا تھا، جو عمران خان صاحب نے ایک چیریٹی کمپین لانچ کی تھی، لیکن برطانوی اخبار نے جریدے میں لکھا کہ وہ جو چندہ اکٹھا کیا گیا تھا اور اس فنڈز کے لیے جو میچ کرایا گیا تھا، وہ حاصل کیا گیا جو چندہ تھا، جو فنڈز تھا یا جو فنڈ ریزنگ تھی، اسے عمران خان صاحب نے اپنی جو الیکشن کمپین تھی، جو پولیٹیکل کمپین تھی، اس کے لیے استعمال کیا تھا۔ تو ان دونوں خبروں پہ جو شاہ زیب خانزادہ نے عمر فاروق ظہور کا جو انٹرویو کیا، اور جو فنڈ ریزنگ سے متعلق برطانوی جریدے نے مضمون لکھا، تحریک انصاف نے اعلان کیا تھا کہ ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے، ڈیفامیشن کا سوٹ فائل کریں گے، جیو نیوز کے خلاف بھی کریں گے، شاہ زیب خانزادہ کے خلاف بھی کریں گے، عمر فاروق ظہور کے خلاف بھی کریں گے، لیکن یہ ڈیفامیشن کے سوٹ یا قانونی کارروائی اعلان کے باوجود تحریک انصاف کی جانب سے نہیں کی گئی۔ اب آپ دیکھیں کہ ڈیفامیشن کا جو کیس عمران خان کے خلاف شہباز شریف نے لاہور کی عدالت میں دائر کر رکھا ہے، وہ مقدمہ ڈیفامیشن کا وہ قانونی اور سیاسی حلقوں میں توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے، کیونکہ اس میں اب گواہان کے بیانات قلم بند ہونے کے ساتھ ساتھ جو کراس ایگزامینیشن ہے، جیرا کا پروسیس بھی ہو رہا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات اطاعت تارڑ صاحب نے اس کیس میں پیش ہو کے، جس میں عمران خان صاحب نے 10 ارب روپے کی پیشکش کا الزام لگایا تھا کہ پاناما پر خاموشی اختیار کرنے پہ شہباز شریف نے ان کو 10 ارب کی پیشکش کی تھی، اس میں اطاعت تارڑ صاحب نے شہباز شریف صاحب کے حق میں اور عمران خان صاحب کے خلاف بیان قلم بند کروایا ہے، اور 29 نومبر کو اب عدالت نے جو اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں ملک احمد خان صاحب، انہیں خان صاحب کے خلاف بیان ریکارڈ کروانے کے لیے طلب کر لیا ہے۔ تو جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ڈیفامیشن کا سوٹ ہے شہباز شریف صاحب کا عمران خان صاحب کے خلاف، یہ سیاسی اور قانونی حلقوں میں توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے کہ شاید ملک کی تاریخ میں بے بنیاد الزامات لگانے پہ کوئی عدالت کا بڑا فیصلہ اس کیس میں سامنے آ سکتا ہے۔ تو یہاں پر جو اکانومسٹ نے جو آرٹیکل لکھا ہے، تحریک انصاف نے جو اعلان کیا ہے کہ ہم قانونی چارہ جوئی کریں گے، 2 مرتبہ تو اعلان تحریک انصاف پہلے بھی کر چکی ہے، عمران خان بھی اعلان کر چکے ہیں، لیکن قانونی کارروائی نہیں کی گئی۔ اور اگر تحریک انصاف جیسے اب اکانومسٹ کے آرٹیکل کو جیسے بے بنیاد، من گھڑت اور اس کی تردید کر رہی ہے، اور جیسے قانونی کارروائی کرنے کا اعلان کیا گیا ہے، تو یہاں پر عدالتیں تو پھر برطانیہ کی ہوں گی۔ تحریک انصاف کو چاہیے محض اعلانات نہ کرے۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ یہ جو مضمون لکھا گیا ہے بے بنیاد ہے، من گھڑت ہے، جس میں جو باتیں کی گئی ہیں اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو پھر تحریک انصاف کو صرف محض اعلانات نہیں جیسے ماضی میں کیے گئے، پھر اکانومسٹ کو برٹش کورٹ میں لے کے جانا چاہیے۔ لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اعلان تو کر دیا گیا ہے، کیونکہ وہاں پہ جا کے برٹش کورٹ میں آپ کو پھر اپنا الزام ثابت بھی کرنا پڑتا ہو، آپ کو اپنا جو الزام ہے وہ شواہد کے ساتھ ثابت کرنا پڑتا ہے کہ یہ جو باتیں لکھی گئی ہیں یہ بے بنیاد ہیں۔ جبکہ دوسری جانب جو اکانومسٹ کے رپورٹ کرنے والے جو صحافی ہیں، جو اس مضمون کو شائع کرنے میں کلیکٹیو ایفرٹس کر رہے تھے، ان کا یہ کہنا ہے کہ بے شک ہمیں عدالت میں لے جائیں، ہمارے پاس شواہد موجود ہیں، جو باتیں ہم نے لکھی ہیں وہ جن شخصیات کی طرف سے بتائی گئی ہیں وہ ہمارے پاس موجود ہیں، ہم انہیں ثبوت کے طور پہ، شواہد کے طور پہ، گواہ کے طور پہ عدالت میں پیش کرنے کی استطاعت رکھتے ہیں۔ تو تحریک انصاف ہمت کرے اور اکانومسٹ کو لے جائے برٹش کورٹ میں، اور وہاں پہ جا کے پھر ثابت کریں کہ یہ بے بنیاد کیسے ہے،
इस आर्टिकल में जो बातें लिखी गई हैं, और जैसे मैंने कहा कि ये बातें पहले पब्लिक डोमेन में आ चुकी हैं। आसमा शिराजी साहबा ने भी गालिबन 2021 में ऐसा ही मजमून लिखा था। देखते हैं कब तहरीक इंसाफ जो है, उनकी क़यादत जो है, इस मजमून पे इकोनॉमिस्ट के खिलाफ ब्रिटिश कोर्ट में जाती है। इजाजत चाहते हैं, अल्लाह हाफिज।